अस्सलाम वालेकुम। चाहे हालात कैसे भी हों, खुद को पुरसुकून रखना बहुत ज़रूरी है। मेरा नाम है अली, मैं हूँ आपका मोटिवेशनल स्पीकर, बिजनेस एंटरप्रेन्योर कोच। आई हैव डन स्पेशलिटी इन सॉफ्ट स्किल्स। आज मैं आपके सामने एक बहुत अहम मौजू पर बात करने के लिए हाज़िर हुआ हूँ, जो कि हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत अहमियत रखता है। वो है ज़हन को पुरसुकून रखने के 7 तरीके। 7 वेज टू काम योर माइंड। हम सब जानते हैं कि ज़िंदगी की दौड़ में हम कितने मसरूफ़ हो जाते हैं। काम, ज़िम्मेदारियाँ और मुख्तलिफ चैलेंजेस हमें कभी कभी इतना परेशान कर देते हैं कि हम अपने ज़हन को सुकून नहीं दे पाते। लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसे 7 तरीके बताऊंगा जिनके मदद से आप अपने ज़हन को पुरसुकून कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आए जानते हैं ज़हन की ताकत। ज़हन की ताकत, हमें ये समझना होगा कि हमारा ज़हन एक ताकतवर आला टूल है। ये हमें कामयाबी की राह पर गामज़न कर सकता है या हमें नाकामी की तरफ ले जा सकता है। अगर हम अपने ज़हन को मुस्बत ख़यालात से भर देंगे तो हम अपनी ज़िंदगी में बड़ी तब्दीलियां ला सकते हैं। मुस्बत सोच, खुद एतमादी और ख़ुद को कबूल करना, ये सब चीज़ें आपके ज़हन को सुकून देने में मदद करती हैं। ज़हन की सफाई, ज़हन की सफाई भी बहुत ज़रूरी है। जैसे हम अपने घर को साफ रखते हैं, वैसे ही हमें अपने ज़हन को भी साफ रखना चाहिए। हमें अपने ज़हन को भी साफ रखना चाहिए। गैर ज़रूरी ख़यालात, मनफी सोचें और माजी की यादें हमें आगे बढ़ने से रोकती हैं। इन ख़यालात को छोड़ने की कोशिश करें और अपने ज़हन को नए ख़यालात और तजुर्बात के लिए खुला रखें। आएँ अब हम डायरेक्ट इन तरीक़ों पे आते हैं कि कौन कौन से तरीके हैं जिन पे चलकर हम अपने ज़हन को पुरसुकून कर सकते हैं। पहला तरीका, ब्रीथिंग एक्सरसाइज। सबसे पहले मैं आपको ब्रीथिंग एक्सरसाइज के बारे में बताना चाहता हूँ। जब भी आप महसूस करें कि आपका ज़हन बेचैन हो रहा है तो चंद लम्हे निकालें और अपनी सांसों पर तवज्जो मरकूज़ करें। गहरी सांस लें, आहिस्ता आहिस्ता छोड़ें। ये अमल आपके जिस्म में ऑक्सीजन की मिक़दार को बढ़ाता है और आपके ज़हन को सुकून देता है। आप ये वर्जिश दिन में चंद बार कर सकते हैं, ख़ास तौर पर तब जब आपको ज़हनी दबाव महसूस हो रहा हो। दूसरा तरीका, मेडिटेशन। मेडिटेशन एक और ताकतवर तरीका है जो आपके ज़हन को पुरसुकून करने में मददगार साबित हो सकता है। मेडिटेशन के दौरान आप अपनी आँखें बंद करके एक खामोश जगह पर बैठें, अपने ख़यालात को छोड़ दें और सिर्फ अपने सांसों पर तवज्जो मरकूज़ करें। ये अमल आपके ज़हन को साफ़ करता है और आपको अंदरूनी सुकून फराहम करता है। रोज़ाना चंद मिनट का मेडिटेशन आपके ज़हन में बड़ी तब्दीली ला सकता है। तीसरा तरीका, नेचर के करीब जाना। नेचर के करीब जाना भी एक बेहतरीन तरीका है अपने ज़हन को पुरसुकून करने का। जब आप नेचर के हसीन मनाज़र में वक्त गुजारते हैं तो आपके ज़हन खुद ब खुद सुकून पाता है। पार्क में चहलकदमी करें, पहाड़ों के तरफ जाएं
یا سمندر کے کنارے بیٹھیں، نیچر کی خوبصورتی آپ کے ذہن کو تازگی بخشتی ہے اور آپ کی سوچوں کو منظم کرتی ہے۔ چوتھا طریقہ، پازیٹیو تھنکنگ۔ پازیٹیو تھنکنگ بھی ذہن کو پرسکون کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ جب آپ منفی خیالات میں گم رہتے ہیں تو آپ کا ذہن ہی بے چین ہو جاتا ہے۔ اس کے برعکس پازیٹیو تھنکنگ آپ کی خوشی اور سکون کو برقرار رکھتی ہے۔ روزانہ اپنے آپ سے کہیں کہ میں سکون میں ہوں یا میں اپنی زندگی کو بہتر بنا رہا ہوں۔ یہ پازیٹیو جملے آپ کے ذہن کو سکون دینے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ پانچواں طریقہ، ٹائم مینجمنٹ۔ ٹائم مینجمنٹ بھی ذہن کو پرسکون کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ جب آپ اپنے کاموں کو منظم کرتے ہیں تو آپ کو دباؤ کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ اپنے دن کے منصوبہ بندی کریں اور اہم کاموں کو پہلے مکمل کریں۔ اس طرح آپ کو احساس ہوگا کہ آپ اپنے وقت کا بہترین استعمال کر رہے ہیں اور آپ کا ذہن بھی سکون میں رہے گا۔ چھٹا طریقہ، سیلف لو۔ سیلف لو بھی ایک اہم عنصر ہے۔ جب آپ خود کو قبول کرتے ہیں اور اپنی خوبیوں اور خامیوں کو سمجھتے ہیں تو آپ کا ذہن سکون پاتا ہے۔ خود کو وقت دیں، اپنے پسندیدہ سرگرمیوں میں مشغول رہیں اور اپنی کامیابیوں کا جشن منائیں۔ یہ سب آپ کے ذہن کو سکون دینے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ ساتواں طریقہ، بینیفٹ آف پراپر سلیپ۔ نیند کی کمی بھی ذہن کی بے چینی کا ایک بڑا سبب ہے۔ اچھی نیند آپ کے جسم اور دماغ دونوں کے لیے ضروری ہے۔ کوشش کریں کہ آپ روزانہ کم از کم 7 سے 8 گھنٹے کی نیند لیں۔ نیند کے دوران آپ کا دماغ خود کو دوبارہ چارج کرتا ہے اور آپ صبح نئی جوش اور خروش کے ساتھ اٹھتے ہیں۔ یاد رکھیں، زندگی میں چیلنجز آتے ہیں لیکن ان کا سامنا کرنے کا طریقہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ کنکلیوژن، محترم ناظرین و سامعین، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ذہن کو پرسکون کرنا ایک فن ہے اور یہ فن آپ سیکھ سکتے ہیں۔ آپ کی زندگی میں چیلنجز آئیں گے لیکن آپ کے ذہن کی طاقت آپ کو ان چیلنجز کا سامنا کرنے کی صلاحیت دے گی۔ آپ کو صرف اپنے آپ پر یقین رکھنا ہے اور ان طریقوں کو اپنانا ہے جو آپ کے لیے بہتر ہیں۔ زندگی میں سکون پانے کے لیے آپ کو اپنے ذہن کی دیکھ بھال کرنی ہوگی۔ اپنے خیالات کو مثبت رکھیں، خود سے محبت کریں اور اپنے آپ کو معاف کریں۔ قدرت کی خوبصورتی کو دیکھیں، شکر گزاری کریں اور اپنے خوابوں کی طرف بڑھیں۔ آخری بات، یاد رکھیں کہ سکون آپ کے اندر ہے، آپ کو صرف اس کی تلاش کرنی ہے۔ آپ کا ذہن آپ کا دوست ہے، اسے سنیں، اس کی دیکھ بھال کریں اور اسے سکون دیں۔ آپ ارادہ مضبوط کریں، خود پر یقین کریں، منزل آپ کی منتظر ہے۔